1879 में, यानी आज से करीब 150 साल पहले, पिरामिड्स के बराबर से एक शख्स गुजर रहा था कि अचानक उसके सामने जैकल आ गया। उस आदमी को इस बात का बिल्कुल भी इल्म नहीं था कि वो पिरामिड्स की कौन सी चीज़ देखने जा रहा है। आदमी ने जैकल की तरफ पत्थर फेंका। वो जैकल पिरामिड्स में बने हुए एक छोटे से सुराख में घुस गया। ये मंजर देखते ही उस आदमी से रहा नहीं गया कि अब वो पिरामिड्स में बने इस सुराख के अंदर देखना चाहता था। वर्ड फैक्ट की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद। अंदर दाखिल होते ही आदमी ने अपने आप को पिरामिड्स में बने हुए एक सीक्रेट चैम्बर में पाया, जिसकी दीवारों पर अजीबो गरीब लिखाई में कुछ लिखा हुआ था। नाजरीन, ये वो मंजर था जिस दिन दुनिया भर के रिसर्चर्स और आर्कियोलॉजिस्ट को झंझोड़ कर रख दिया। ये वो दिन था जब दुनिया को मालूम पड़ा कि पिरामिड्स के अंदर सीक्रेट चैम्बर मौजूद हैं जिन पर आज तक रिसर्च चल रही है। इस वीडियो के पार्ट 1 में हमने देखा कि कैसे 4500 साल पहले बगैर कंपस के पिरामिड्स की हर साइड को एक्यूरेट डायरेक्शन दी, बल्कि बगैर लेज़र लेवल के ज़मीन को परफेक्टली लेवल भी किया। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि हमने इतना भी जाना कि बगैर किसी मॉडर्न टूल के 50 टन वज़नी पत्थरों को स्क्वायर शेप में भी दिया और उनको बगैर किसी क्रेन के पिरामिड्स के टॉप तक भी पहुंचाया। ये तमाम चीज़ें जानने के बाद रिसर्चर परेशान थे कि किंग चैम्बर में मौजूद 1 पीस ऑफ ग्रेनाइट से बना हुआ ताबूत अंदर आखिर कैसे लाएगा। पिरामिड्स को बनाने का मकसद क्या था? रिपोर्टिंग कैमरा ने पिरामिड्स के स्लैब में छेद किया तो उसके अंदर वो कौन सा मंजर देखा जो 4500 साल पहले किसी ने नहीं देखा था। ये सब आप जान सके वीडियो के इस पार्ट में। तो आइए शुरू करते हैं। चैलेंज नंबर 7, तमाम पिरामिड से ऊंचा और चौड़ा पिरामिड्स। इसके अंदर अभी तक 2 चैम्बर्स तलाश किए जा चुके हैं। एक को किंग चैम्बर और दूसरे को क्वीन चैम्बर का नाम दिया गया है। जब पहली बार किंग चैम्बर में रिसर्चर और आर्कियोलॉजिस्ट की टीम गई तो उन्होंने उसके अंदर एक ऐसी चीज़ देखी जो बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था। जी हाँ, उनको वहाँ 4500 साल पुराना ग्रेनाइट से बना हुआ एक ऐसा ताबूत मिला जो अंदर से खाली था। लेकिन हैरान करने वाली चीज़ ताबूत नहीं थी, बल्कि रिसर्चर ये देखकर हैरान रह गए कि इस चैम्बर के आने का रास्ता सिर्फ छोटा सा सुराख है जिसमें से इंसान भी मुश्किल से आ सकता है। तो आखिरकार ये 1 पीस ऑफ ग्रेनाइट से बना हुआ ताबूत कैसे अंदर लाया गया? आखिरकार कई सालों के रिसर्च के बाद ये रिज़ल्ट सामने लाया गया कि पहले किंग चैम्बर को अंदर से बनाया गया, तो उस वक़्त ये ताबूत इसके अंदर रखा गया। उसके बाद चैम्बर को सील करके सिर्फ एक छोटा सा सुराख छोड़ दिया गया होगा। चैलेंज नंबर 8, आखिर 4500 साल पहले वो कौन लोग थे जिन्होंने पिरामिड्स बनाने का इतना मुश्किल तरीन मिशन कंप्लीट किया था? ये एक ऐसा सवाल था जिसकी मुख्तलिफ थ्योरीज गर्दिश कर रही थी। किसी का कहना था कि ये मुश्किल तरीन काम उन गुलामों से करवाया जाता था जो खुद एंशियंट इजिप्शियन नहीं थे, और इन गुलामों से ज़ोर ज़बरदस्ती इतना वज़न उठवाया जाता था। कभी ये बात सुनने को मिलती है कि हज़ारों साल पहले अर्थ पर एलियंस आए थे जो कि ये पिरामिड्स बनाकर वापस चले गए। लेकिन एक्सपर्ट्स की सालों की मेहनत एक ऐसा एविडेंस तलाश किया जिसने ये तमाम सरंजाम दिया। आर्कियोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट्स को मज़दूरों की हड्डियाँ मिली। स्केलेटन का मुआयना किया गया तो इनमें एक ख़ास चीज़ नज़र आई। कुछ मज़दूरों की हड्डियों पर जोड़ भी लगे हुए थे और कुछ की सर्जरी भी हो चुकी थी। रिसर्चर्स का मानना था कि लोगों ने पिरामिड्स बनाए थे वो किसी सूरत में स्लेव्स नहीं हो सकते, क्योंकि पिरामिड्स कंस्ट्रक्शन के दौरान उनकी मेडिकल ट्रीटमेंट भी होती हुई रही है। लेकिन पुराने ज़माने में ग़ुलामों पर इतनी अटेंशन नहीं दी जाती थी। ना ही सिर्फ इतना, बल्कि माहिरीन ने इनको स्केलेटन भी किया, जिससे ये मालूम हुआ कि ये लोग दिखते कैसे थे। चैलेंज नंबर 9, अब चूँकि ये एविडेंस सामने आ गया था कि इसको ना ही एलियंस ने बनाया है और ना ही स्लेव्स ने, तो अब ये जानना बाकी रह गया था कि कितने मज़दूरों ने ये आलीशान स्ट्रक्चर बनाए, क्योंकि आजकल के मॉडर्न दौर में कंस्ट्रक्शन के लिए इंसानों से ज़्यादा मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से अक्सर प्रोजेक्ट 4 से 5 सालों में मुकम्मल हो जाते हैं। लेकिन हज़ारों साल पहले ना ही इनके पास कोई मशीन थी और ना ही कोई मॉडर्न टूल्स। ज़ाहिर है उस वक्त पिरामिड्स बनाने के दौरान एक ही वक्त में काफ़ी मज़दूर
کی مدد لی گئی ہوگی۔ ہسٹری سے یہ بات معلوم پڑتی ہے کہ ایک ہی وقت میں 1,00,000 مزدوروں کی ضرورت پڑی ہوگی اور یہ مزدور پورے ملک سے لائے گئے ہوں گے۔ چیلنج نمبر 10، پیرامڈس کی الجھی ہوئی گدیاں اب سلجھنا شروع ہو گئی تھی۔ ایکسپرٹس اور آرکیولوجسٹ کو اب اپنے کئی سوالوں کے جواب مل چکے تھے اور اب یہ ایک ایسے موڑ پر کھڑے تھے کہ انہوں نے پوشیدہ رازوں کو فاش کر دیا، لیکن کئی راز ابھی بھی پوشیدہ تھے جو کہ بار بار ریسرچرز کو تنگ کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک راز یہ تھا کہ ان پیرامڈس بنانے کا مقصد، جی ہاں، 60 لاکھ ٹن سے زیادہ وزنی 23 لاکھ پتھروں سے بنا ہوا صرف ایک پیرامڈ، ان کے اندر سیکرٹ چیمبرز، آخر کوئی تو مقصد ہوگا۔ ریسرچرز کا ماننا تھا کہ ممیز کو رکھنے کے لیے اتنا تام جھام نہیں کیا جا سکتا، بلکہ ان پیرامڈس کا کوئی اور خاص مقصد تھا۔ اس مقصد کو جاننے کے لیے دنیا بھر کے مختلف اداروں سے مدد لی گئی اور یہ رزلٹ نکالا گیا کہ پیرامڈس کا مقصد تھا انسانوں کو خدا بنانا۔ اینشینٹ ایجپشن کا ماننا تھا کہ جب انسان مر جاتا ہے تو وہ آسمان پر جا کر ایک ستارہ بن جاتا ہے اور مرنے کے بعد وہ بھی پچھلے رہے اپنے دوستوں، فیملیز اور دھرتی کا کام آتا رہے، اس کے لیے ان کو اس پیرامڈ میں دفنایا جاتا جو پیرامڈس کی پر لکھی ان سینز لینگویج کی مدد سے اپنا مقصد خاص کر سکے گا۔ چیلنج نمبر 11، اینشینٹ ایجپشن کے انجینئر کی ہسٹری کے ان شاہکار اسٹرکچر کے ڈیزائن ایک بار پھر سے اسٹرکچر کو مصیبت میں ڈال گئے کہ یہ معاملہ شروع ہوتا ہے گیزا کے ایک ایریل فوٹوگراف سے۔ ان میں سے دیکھا جاتا ہے کہ ان پیرامڈس کا اسٹرکچر ایک دوسرے سے الائنڈ نہیں کر رہے۔ معلوم نہیں ہوا کہ جن لوگوں نے 4500 سال پہلے انچ بہ انچ لیول کر کے اتنی صفائی سے پیرامڈس بنائے، انہوں نے تینوں پیرامڈس کو ایک دوسرے سے الائن کیوں نہیں کیا، کیوں ان کی پوزیشنیں میچ نہیں ہو رہی۔ پہلے تو اس کو ایک انسیڈنٹ سمجھا گیا، لیکن صرف تب تک جب تک رابرٹ بوول نے یہ کوڈ کریک نہیں کیا تھا۔ رابرٹ بوول کا ماننا ہے کہ یہ سب اتنی انسیڈنٹس نہیں، بلکہ ان پیرامڈس کی یہ پوزیشن سوچے سمجھے پلان سے رکھی گئی، کیونکہ اس دور میں اینشینٹ ایجپشن ستاروں کو مانتے تھے اور انہوں نے اورن بیلٹ کی ان تینوں ستاروں سے ان کی پوزیشن میچ کی اور اسے انہیں ان تینوں کی پوزیشن سے بنائے تھے۔ چیلنج نمبر 11، 1980 میں پیرامڈس پر ایک خاص قسم کے ایکس رے پھینکے گئے جس سے یہ معلوم پڑا کہ کوئن اور کنگ چیمبر کے علاوہ پیرامڈس کی ٹاپ پر ایک اور سیکرٹ چیمبر بھی موجود ہے۔ ڈاکٹر زاہی حواس کا کہنا ہے کہ شاید یہ وہ سیکرٹ چیمبر ہے جس کے اندر پیرامڈس کی کئی راز پوشیدہ ہیں۔ اس سیکرٹ چیمبر تک پہنچنے کے لیے 5 سالوں کی ٹائم میں ایک روبوٹک کیمرہ تیار کیا گیا، جس کو 1993 میں اس چھوٹے سے سوراخ میں بھیجا گیا۔ ٹھیک 200 فٹ کے بعد یہ روبوٹک کیمرہ رک گیا کیونکہ اس کے آگے ایک پتھر کا سلیب تھا جس پر کاپر کے 2 ہینڈل بھی لگے ہوئے تھے، لیکن ایکسپرٹس کو ہر قیمت سلیب کے اس پار کا منظر دیکھنا تھا جو پچھلے 4.5 سالوں سے کسی نے نہیں دیکھا تھا، جس کے لیے انہوں نے مزید 8 سال کی محنت میں ایک ایسا روبوٹ تیار کیا جس کے آگے ڈرل مشین بھی لگی ہوئی تھی۔ 2001 میں اس روبوٹ کو لائن سٹون میں سلیب میں باریک چھید کر دیا، اتنا باریک کہ اس کے صرف ایک کیمرہ جا سکتا تھا۔ جب اس کیمرے کو سلیب کے اس پار بھیجا گیا تو اس نے ایک ایسا منظر دیکھا جو 4500 سال پہلے کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ اس سلیب کے آگے ایک اور سلیب تھا جس میں 2 ہینڈل لگے ہوئے تھے، اور جب کیمرے کا اینگل نیچے کیا گیا تو ان میں کوئی خاص قسم کے لفظ لکھے گئے تھے جو 4500 سال پہلے اینشینٹ ایجپشن نے لکھے تھے۔ نہ ہی ان الفاظ کا کوئی سمجھ آ سکا ابھی تک اور نہ ہی ان کا مقصد سمجھ آ سکا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دور میں کوئی ایسا روبوٹ تیار کیا جائے یا کوئی جدید کیمرہ تیار کیا جائے جو اس کے اس پار دیکھ سکے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، بیل آئیکن پریس کرتے ہیں تاکہ میرا ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے یہ ویڈیو بھرپور انجوائے کی ہوگی اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کی ہوگی۔ اللہ حافظ۔